बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज मैं बात करना चाहता हूँ कि हमारे मुल्क में जमहूरियत क्यों आगे नहीं बढ़ रही, लोगों का जमहूरियत के ऊपर क्यों ट्रस्ट नहीं कायम हो रहा। हम जब दूसरे जमहूरी मुल्कों को देखते हैं और अपने मुल्क में देखते हैं, वो तो ऊपर की तरफ जा रहे हैं, जबकि हमारा मुल्क नीचे से नीचे की तरफ आ रहा है। और ख़ास तौर पर जब हम देखें 90 की दहाई के बाद, उससे पहले मार्शल लॉ, फौजी हुक्मरान, डिक्टेटर रहते रहे, और उससे बाद आप 90 ऑनवर्ड देख लें तो मुल्क का डाउनफॉल बहुत तेज़ी से हुआ जब से जमहूरियत आई और जमहूरियत ने आगे काम करना शुरू किया, जमहूरी हुकूमतें आईं। आपकी इकॉनमी भी डाउन होने शुरू हुई, आपके लोन्स बढ़ने शुरू हो गए, आपकी जीडीपी कम से कम होनी शुरू हो गई, आपके बाकी इकनॉमिक प्रॉब्लम बढ़ना शुरू हो गए, बैड गवर्नेंस, पुअर डिसीजन मेकिंग, और उसके बाद अकरबा परवरी जो है ये हद से बढ़ गई। ये क्यों है? इसी वजह से लोगों का जमहूरी कुव्वतों और जमहूरियत के ऊपर जो एतबार है वो ख़त्म होता जा रहा है। लोग बहुत सारी चीज़ें सोचते हैं और देखते हैं। वो कहते हैं कि जमहूरी लोग जो हैं ये तो शायद कोई डिफरेंट मखलूक है, और बाकी जो नीचे वाले लोग हैं, जो अवाम में राया है, ये डिफरेंट मखलूक है। उनके लिए शायद डिफरेंट कानून है, हमारे लिए डिफरेंट कानून है। तो ये जब डिवीज़न बीच में आती है तो ये बड़ी वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल पोलराइजेशन क्रिएट होती है, जिसकी वजह से माशरे में तकसीम पैदा होती है। ये डिवीज़न अभी इतनी बढ़ गई है कि लोग ये समझना शुरू हो गए हैं कि वो जो डिफरेंट मखलूक एक बैठी हुई है वो हमारे वसाइल के ऊपर काब्ज़ है और वो एंजॉय कर रहे हैं लाइफ को, जबकि हम मिज़री में इस ज़िंदगी गुजार रहे हैं। मैंने बड़ा इस पे सोचा, रिसर्च किया, तो मैं एक नतीजे पे पहुंचा हूँ कि कुछ ऐसी चीज़ें जो हमें इचिंग क्रिएट करती हैं आम लोगों को, वो अगर जमहूरी कुव्वतें जो हैं, जमहूरी पार्टियाँ जो हैं, पॉलिटिकल पार्टीज़, उनको ठीक कर लें तो एक बेहतर जमहूरी माशरा जो तश्कील पाया जा सकता है और लोगों में उनका मुस्बत तासर निकल आ सकता है। वो चीज़ें ऐसी हैं जो कि रोज़मर्रा में होती हैं, और जब वो होती हैं तो लोगों के ऊपर वेरी नेगेटिव इम्प्रिंट्स उनका निकल के आता है। वो उसका मैं ज़िक्र करूँगा, लेकिन सबसे पहले मैं ये कहना चाहता हूँ, जॉन मैक्सवेल कहता है, अ लीडर इज़ द वन हु नोज़ द वे, गोज़ द वे एंड शोज़ द वे। जब हम कंपेयर करते हैं इस स्टेटमेंट को अपने लीडर्स के साथ, तो हम देखते हैं ना तो वो वेज को उनको पता है, ना वो वेज को जो है खुद चलते हैं उसके ऊपर प्रॉपरली, और ना हमें शो करते हैं। देयर इज़ अ डेफिशिएंसी इन बिट, ट्रस्ट डेफिसिट जिससे बढ़ता जा रहा है। जमहूरियत के कुछ लवाजमात हैं नाज़रीन। एक तो ये सबसे बड़ी जो उसमें है इक्वालिटी है। इक्वालिटी के बाद उसमें पॉलिटिकल टॉलरेंस है, अकाउंटेबिलिटी है, ट्रांसपेरेंसी है, उसके बाद इकनॉमिक फ्रीडम है, यूज़ ऑफ पावर नहीं उसमें होनी चाहिए, दैन द विल्स ऑफ राइट है, दैन सबसे बड़ी चीज़ जो है रूल ऑफ लॉ है। हमारी पॉलिटिकल फोर्सेस समझती हैं कि रूल लॉ तो उनके लिए बना ही नहीं है। जैसे मौलाना फजलुर रहमान साहब, उनको जब नैब ने कहा कि आप आ जाएँ, आके यहाँ पे कोई सवाल जवाब कर लें, तो उन्होंने कहा जी मैं कोर कमांडर के घर का गिराव करूँगा या GHQ का गिराव करूँगा और मैं 2 लाख बंदा लेके आऊँगा, आपने जुर्रत कैसे की? दिस इज़ रूल ऑफ लॉ। एक पॉलिटिकल लीडर ये जवाब देता है उसके ऊपर। ये लोगों को पसंद नहीं आती बातें। फिर मरीम नवाब साहबा बहुत मोहतरम है हमारे लिए, जब उनको नैब ने बनाया तो वो पूरा लश्कर लेके चले गए और जाके नैब पे पथराव कर दिया। दिस इज़ द एटीट्यूड और आर पॉलिटिकल एलीट। जब वो ये एटीट्यूड शो करेंगे तो नीचे वाले लोगों पे बहुत गलत उसका असर पड़ता है, बहुत ही गलत असर पड़ता है। तो नाज़रीन इकराम, जो चीज़ें मैं समझता हूँ कि गलत हो रही हैं जमहूरी कुव्वतों की, उसमें जो जमहूरी पार्टियाँ या जमहूरी लीडर जो गलत चीज़ें कर रहे हैं, अगर वो ठीक कर लें तो हमारा मुआशरा भी बेहतर हो सकता है, हम भी बेहतर हो सकते हैं, हम आम लोगों का उन पर ट्रस्ट बेहतर हो सकता है। वो कौन सी चीज़ें? सबसे पहले तो सेल्फ़ एग्जाम्पल। अपनी सेल्फ़ एग्जाम्पल हर चीज़ में दें। जैसे पॉलिटिकल लीडर जो हैं, जैसे आप देखें कि ली कुआन सिंगापुर का जो है, उसने सिंगापुर को एक बस्ती से उठा के क्या एम्पायर में चेंज कर दिया हुआ है। किस तरह एक मुल्क को उसने बना दिया उसके, और बेहतर दुनिया की अच्छी से अच्छी इकॉनमी में ला के उसको शामिल कर दिया। उसने कैसे किया? अपनी सेल्फ़ एग्जाम्पल्स दे के। जो वो खुद करता था लोगों को कहता था, जो खुद नहीं करता था लोगों को नहीं कहता था, टैक्स देता था, टैक्स लेता था, रूल ऑफ लॉ की पाबंदी करता था, करवाता था। इस वजह से सिंगापुर को वो उठा के ऊपर ले आया। फिर आप एग्जाम्पल लें
मार्गरेट थैचर की लें, किस तरह उसने पर्सनल एग्जांपल्स दे के अपने मुल्क को, अपने लोगों को अपने साथ मिलाया और आयरन लेडी कहलाई। उसके बाद रिसेंटली जो अभी रिटायर्ड हुई हैं एंजेला मार्कर जो हैं पॉलिटिक्स से, उन्होंने अनाउंस किया है वो जब कोई स्टेट गेस्ट आता है तो खुद उसके खाना तैयार करती हैं और छोटे से मेज़ पे बैठ के उनको 2 बर्गर पेश करती हैं और खाती हैं। यहाँ पे लंबी लाइनें लग जाती हैं खानों की, ज़ोहरानों की, अशाइयों की, और बहुत किन किन लोगों को नहीं बुलाया जाता, स्टेट का पैसे ऐसा लूटा जाता। ये लोगों को ये बातें ये देखनी चाहिए, ये बुरी लगती हैं। उसके बाद गोल्ड अमेर को देखें, जंग के बीच में शामिल थी, जब उसके वफद मिलने के लिए आया उसको बाहर से, खुद कॉफ़ी बना के पेश करती है, 2 के जूस थी लेकिन क्वालिटीज़ थी, सारा कुछ था। इस तरह माओ तंग को देख लें आप, निक्सन को देख लें, इन सब लोगों ने पर्सनल एग्जांपल दी, पर्सनल एग्जांपल दे के और उसके बाद अपनी कौम को ऊपर लेके गए, अपने मुल्क को ऊपर ले गए। हम क्या करते हैं यहाँ पे, हम उल्टा करते हैं। हम कहते हैं कौम सब कुछ करे, हम कुछ ना करें। ठीक है, क्यों चीज़ें ठीक नहीं हो सकती? एक तो शोर में चाहते हैं सिविल सुप्रीमेसी का। सिविल सुप्रीमेसी ऑलरेडी देयर। जब आप गवर्नमेंट में हैं, हेड ऑफ द स्टेट हैं, तो यू आर हेडिंग ए सिविल सुप्रीमेसी। आपने वो सारे काम करवाने, लेकिन आप वीक क्यों होते हैं? बिकॉज आप कानून के मुताबिक वो चीज़ें नहीं करते जो आपको करनी चाहिए। आप वायलेट करते हैं, लोगों का एतबार कम होता है, तो लोग इसलिए आपको वो रिस्पेक्ट, वो ताकत नहीं देते जिसकी आप डिज़ायर करते हैं। तो आप वो चीज़ें करना शुरू कर दें, लोग आपके पीछे लग जाएंगे, लोग आपको अर्दगान से ज़्यादा बना देंगे, लोग आपको महातर मोहम्मद से ऊपर ले जाएंगे, लोग आपको नेल्सन मंडेला की तरह पूछना शुरू कर दें। बट अपने आप को ठीक कर लें। क्या चीज़ें ठीक करने वाली हैं? सबसे पहले तो ये कि अपना रहन सहन, हर जगह आपने महल बनाए हुए हैं और कैंप ऑफिसर्स 6-7 बनाए होते हैं। आपके असासे जो हैं, जब आप सियासत में आते हैं तो इतने से होते हैं, जब 5-7 साल, 15-20 साल गुजरते हैं तो वो असासे आसमानों को छूने शुरू कर देते हैं। यही चीज़ें जब आप करेंगे तो लोगों के ज़हनों में सवाल उठते हैं। आपको क्लीन होना होगा इन चीज़ों के बीच में से। और जब साबिक़ वज़ीर आज़म या पॉलिटिकल एलीट्स जो हैं वो टैक्स ही ना दें तो लोगों से कैसे टैक्स आप कलेक्ट कर सकते हैं? और जब आपके पॉलिटिकल लीडरशिप बहुत थोड़ा टैक्स दे और दूसरों को कहें जी पूरा टैक्स दे, तो ये कैसे हो सकता है? नहीं हो सकता। जब आपका रहन सहन जो है वो आपका बहुत अमीर लोगों वाला है और आपका बादशाहों वाला है, आप चार्टर्ड जहाज़ों पे जाते हैं आते हैं, लोग बेचारे उनको ट्रांसपोर्ट तक नहीं मिलती, तो आप जब डिवीज़न ये क्रिएट करेंगे, गल्फ क्रिएट करेंगे, तो लोगों के जहनों में एक डिफरेंट माइंड सेट आता है और गलत सोच आती है। और जब आप ज़ाती मफाद को मुल्की मफाद पे तरजीह देंगे तो फिर बहुत बड़ी डिवीज़न क्रिएट होती है। लोग आपको नहीं देखेंगे, किसी और साइड पे देखेंगे। और जब आप जजेस को फ़ोन करके फ़ैसले लिखवाते हैं और जब आप जायदादों को छुपाने की कोशिश करते हैं, जब आप कहते हैं मेरी लंदन में तो क्या पाकिस्तान में कोई प्रॉपर्टी नहीं, लेकिन उसके बाद बेशुमार प्रॉपर्टियाँ निकल आ जाती हैं। और जब आप जाली वीडियोस और ऑडियोज़ बना के जजेस को या दूसरे लोगों को ब्लैकमेल करने की कोशिश करते हैं, और जब आप बाहर बेहिसाब जायदादों के मालिक बन जाते हैं, जब आप पाकिस्तान से कमाया हुआ पैसा बाहर ले जाते हैं, वहाँ पे एम्पायर खड़ी करते हैं, बजाय ये कि बाहर से पैसा जो है पाकिस्तान में लेके आएँ। और जब आपसे जवाब मांगा जाए तो आप जमहूरियत को ख़तरा करार दे देते हैं। जब आप एक दूसरे की हर बात को निशाना बनाएं और उनको गलाजत का ढेर साबित करने की बेशुमार कोशिश करें। आप क्यों एक सिविलाइज्ड माइंडसेट क्यों नहीं रखते हैं? अच्छा करें। अगर कोई अच्छा काम करता है उसको प्रेज़ करें, बुरा करता है तो बेहतर तरीके से अच्छे अल्फाज के साथ उसको क्रिटिसाइज़ करें। यकीन माने लोग आपको कंधों पे उठा लेंगे। आप जो एग्जिबिट करते हैं, जिस तरह का आप अब्यूसिव आपने बिहेवियर रखा होता है, लोग उसी को बाय करते हैं, फिर अपना एटीट्यूड भी वैसे ही बना लेते हैं। और जब आप पे मनी लॉन्ड्रिंग और टीटी के केस ना बने और जब आप उसके बीच में खुद इन्वॉल्व ना हो, जब आपके चपड़ासी और आपके अकाउंट होल्डर और आपके जो छोटे मुलाजम उनके अकाउंट से अरबों रुपया ना निकले, और जब आपसे क्वेश्चन पूछा जाए ये कहाँ से आता है, तो आप कहते हैं जी कोई भी सोर्स हो सकता है, कारोबार में तो हर चीज़ जायज़ है, और जब उसका जवाब देने से इनकार करते हैं। और जब आप जाली टीटीस लगवाने के लिए, मनी लॉन्ड्रिंग करने के लिए आप जाली बैंक बना लेते हैं, जब आप ओमनी ग्रुप जैसे अदारे कायम करते हैं, और जब एक शुगर मिल से 20 शुगर मिलों पे आ जाते हैं, जब आप एक महल से लेके हर सूबे में, हर शहर में बहुत सारे बिलावल हाउस बनाना शुरू कर देते हैं, तो उंगलियां उठती हैं। ये उंगलियां उठने से आपने रोकनी। आप सारे ये काम बेहतर तरीके से करें, शफाफ तरीके से करें, ट्रांसपेरेंसी से करें। लोग उंगलियां उठाने के बजाय आपको हाथों के ऊपर उठा लेंगे। और जब आपको बुलाया जाता है तो आपको पत्थर ना मारें। और जब आपके ऊपर करप्शन केसेस कायम हों तो अच्छी सिविलाइज्ड सोसाइटी की तरह आप अपने ओहदों से हट जाएं,
علیحدہ ہو جائیں، اور جب کیسز کنکلوڈ ہوتے ہیں، آپ بے گناہ ثابت ہوتے ہیں، دوبارہ آ کے عہدہ سنبھال لیں۔ پی ٹی آئی نے اس میں کچھ ایک اچھی ایگزامپلس قائم کی ہیں، تو بہتر ہے کہ اس کو فالو کیا جائے اور اس کو اڈاپٹ کیا جائے۔ سویلائز سوسائٹی میں یہ چیزیں چلتی ہیں۔ اور جب آپ چارٹر طیاروں سے سفر کرتے ہیں، جب کہ آپ کے ملک کے عوام کو ایک عام ٹرانسپورٹ بھی اویلیبل نہیں ہے، اور جب ہر بیماری کے لیے، نزلہ زکام کے لیے باہر علاج کروانے کے لیے جاتے ہیں، اور آپ کے عوام جو ہیں یہاں پہ ان کو چھوٹا سا علاج کرنے کے لیے سہولتیں موجود نہیں ہیں۔ یہ تو ابھی پی ٹی آئی گورنمنٹ آئی ہے تو انہوں نے آگے ہیلتھ کارڈ شروع کر دیا کہ ہر لوگ اپنا علاج کروا سکیں۔ یہاں آپ نے کبھی نہیں سوچا، یہ بہت بڑی ایچنگ ہے، یہ بہت لوگوں کو چبھتی ہیں یہ باتیں۔ اور جب آپ ملک کا پیسہ باہر انویسٹ کرتے ہیں، یہاں سے کماتے ہیں، باہر لے جاتے ہیں، انویسٹ کرتے ہیں، اور جب آپ بچوں کو باہر بھجوا دیتے ہیں تاکہ ان کو کسی مقدمہ میں یہاں پہ انوالو نہ کیا جائے، اپنی فیملیز کو باہر بھجوا دیتے ہیں، اور جب آپ آفیشیل وزٹ پہ جاتے ہیں تو جہازوں میں بھر کے اپنے رشتہ داروں کو اور جرنلسٹ کو لے جاتے ہیں، گورنمنٹ کے ایکسپینس پہ جا کے 3-4 دن جہاز بھی وہاں پہ رکھتے ہیں، تو پھر بھی یہ ایچنگ کریٹ ہوتی ہیں۔ آپ پولیٹیکل لیڈر ہیں، آپ نے کلین صاف رہنا ہوتا ہے، لوگوں پہ اچھے مثبت امپرنٹس ڈالیں، اور پھر آپ روزانہ جب ٹی وی پہ آ کے جھوٹ بولتے ہیں، عوام ابھی پڑھی لکھی ہے، جانتی ہے جھوٹ کیا ہے، سچ کیا ہے، کسی کی بات کو آپ نے جھوٹ بول کے جواب دینا ہے، اور پھر اتنے جھوٹ بولنے کیا کیا جائے؟ آپ کیسے ہم ان کو لیڈر مان لیں جو روزانہ آ کے جھوٹ بولتے ہیں؟ میں کسی کی بیک بائٹنگ نہیں کرنا چاہتا۔ ابھی آپ کل ہی دیکھیں کہ جلسہ ایک جو پنڈی میں ہوا اسلام آباد میں، کوئی کہہ رہا تھا کہ 10,000 لوگ ہیں، یہ جھوٹ ہے۔ آپ کیوں اپنی کریڈیبلٹی خراب کر رہے ہیں؟ پھر آپ جھوٹ بولتے ہیں۔ اگر کوئی کہتا ہے یہ بندہ محب وطن نہیں ہے، یہ دشمنوں کے ساتھ ملا ہوا ہے، یہ بھی جھوٹ ہے۔ سارے پاکستانی محب وطن ہیں۔ اور پھر جب آپ کے کیسوں کے فیصلے 30 سال تک، 5 سال تک نہ ہوں، آپ عدالتوں سے تاریخیں لیں اور اپنے اوپر فرد جرم نہ لگنے دیں، کسی ایک بہانہ، کبھی ایک بہانہ، کبھی دوسرا بہانہ، پھر آپ کے لیے ڈیفرنٹ قانون ہے، آپ کو ایک دن میں بیل مل جائے، آپ کو مجرم ہوتے ہوئے بیل مل جائے، اور آپ کے اوپر کیسز ہوتے ہوئے آپ کو انوالو نہ کیا جائے، نیب آپ کو نہ بلائے، اور آپ پھر یہ دیکھیں کہ آپ جیل میں بیٹھے ہوئے ہیں، آپ کو جیل سے باہر نکال کے لے آیا جائے تو آپ کو چھٹی والے دن بیل مل جائے، تو یہ ڈویژن کریٹ ہوتی ہے۔ لوگ یہ سوچتے ہیں کہ یہ جمہوریت ہے، یہ جمہوری لیڈر ہیں، یہ معاشرہ انہوں نے تشکیل دی ہے۔ اور پھر جب آپ ایک دوسرے کو کرپٹ، کافر، سیکیورٹی رسک کہہ کر دوبارہ ذاتی مفاد کے لیے انہی کے ساتھ ہاتھوں میں ہاتھ ڈال کے دوبارہ چلنا شروع کر دیتے ہیں۔ اس کی ایگزامپل ریسنٹ یہ جو سٹینڈ آف چل رہا ہے ان میں دیکھ لیں، کل ایک دوسرے کو کافر کہہ رہے تھے آپ لوگ، کل ایک دوسرے گالیاں دے رہے تھے، آپ کہہ رہے تھے آپ کے ساتھ صلح ہو ہی نہیں سکتی ہے، اور پھر کہہ رہے تھے کہ سارا پیسہ لوٹ لیا، کب تک لوٹو گے، چھوڑ دو اس ملک کی جان۔ وہ سارے ہاتھوں میں ہاتھ ڈال کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ کوئی ایک پولیٹیکل مائنڈ سیٹ رکھیں، پولیٹیکل ایک سٹیچر رکھیں، اپنا اس سٹیچر پہ چلیں۔ جب آپ اپنے آپ کو حکمران نہ سمجھیں بلکہ خادم سمجھیں، اور جب آپ بہت بڑے لیڈر ہوتے ہوئے یہ نہ کہیں کہ کرپشن میرے لیے نان ایشو ہے، جب آپ پولیٹیکل لیڈر ہوتے ہوئے یا اس ملک کے سربراہ ہوتے ہوئے اس لیٹر پہ دستخط نہ کریں جس پہ کہا گیا ہو کہ امریکہ کو پاکستان میں ڈرون حملے کرنے کی اجازت ہے، اور جب آپ کسی ملک کو جو کہ آپ کے ملک میں آ کے اسامہ بن لادن مار دیتا اس کو مبارکباد نہ دیں، جب آپ کاروبار نہ ہوتے ہوئے بھی جائیدادوں کے مالک بن جائیں، جب آپ ایک چھوٹے سے ملازم تھے، نوکری کر رہے تھے، لیکن پالیٹکس میں آنے کے بعد آپ اربوں کے مالک بن گئے، گاڑیوں کو جتھے آپ کے آگے پیچھے لگ گئے، تو پھر یہ حالات ٹھیک ہو سکتے ہیں۔ جتنے پولیٹیکل لیڈر ہیں دیکھ لیں وہ کس شہنشاہی انداز میں جاتے ہیں، قافلوں میں پچاروں ہیں، پراڈو ہیں، گاڑیاں ہیں، یہ ڈویژن کریٹ کرتے ہیں۔ جب آپ یہ کام چھوڑ دیں گے پھر آپ پولیٹیکل لیڈر ہیں۔ جب آپ اداروں، فوج اور عدلیہ کو اوپنلی دھمکیاں دینا چھوڑ دیں اور ان کو ہر چیز کا ذمہ دار ٹھہرانا بند کر دیں، پھر آپ ایک اچھے پولیٹیکل لیڈر اور اچھی پولیٹیکل پارٹی کے طور پہ ابھریں گے۔ جب اقتدار کی خاطر آپ اصولوں کی قربانی نہ دیں، اور جب عزیر بلوچوں کو ذاتی فائدے کے لیے، اور جب اس کے 100 قتل اس نے مانے ہوئے ہیں عزیر بلوچ نے، اس کے باوجود آپ اس کو فارغ کروا کے اپنے ذاتی مفاد کے لیے استعمال کریں، اور جب آپ کرپشن کیسز کی پیشی کے لیے جاتے ہیں تو اپنی گاڑیوں میں پھولوں کی پتیاں نچھاور نہ کریں، وہ لوگوں کو تاثر نہ دیں یہ کہ آپ جا تو رہے ہیں کرپشن کیسز کے لیے، لیکن آپ چونکہ ایلیٹ ہیں، حکمران ہیں، تو آپ کے لیے باقی سارے کیڑے مکوڑے ہیں۔ جب میڈیا کو رشوت دے کے اپنے حق میں ایک نیریٹو جو ہے وہ نہ کروائیں اور اس کو پروپیگیٹ نہ کر لیں،
جب غیر ملکی لوگوں کے کہنے پر اپنی فوج اور عدلیہ پر الزامات نہ لگائیں، اور جب آپ مختلف منصوبوں میں جب پھنس جاتے ہیں، کرپشن کی ہوتی ہے، ان منصوبوں کے کاغذات کو آگ نہ لگوائیں، اور جب مشکل وقت میں آپ کے اوپر کیسز کا خطرہ ہوتا ہے، آپ پورے کے پورے فیملیز کو باہر نہ بھجوائیں۔ صرف ملکی مفاد کی خاطر اگر ہو تو آپ ایسا کام کریں، ذاتی مفاد کی خاطر حکومتوں کو مت کریں۔ جب انتقام کے لیے، ذاتی انتقام کے لیے آپ ایک دوسرے کے اوپر کیسز نہ بنوائیں۔ یہ لائم لائٹ پہ آ چکا ہے کہ نون لیگ نے پیپلز پارٹی پہ انتقام کی خاطر کیسز بنائے اور پیپلز پارٹی نے نون لیگ کے اوپر بنائے۔ اور جب ہر الیکشن میں جب آپ ہارتے ہیں تو بہتر سپورٹس مین اسپرٹ کی طرح آ کے کہیں کہ میں الیکشن ہار چکا ہوں، ہر کوئی اپنی شکست تسلیم نہ کر لے۔ جب تنظیم سابزی اور گورنر سندھ اور جام کریم جیسے نامی گرامی لوگوں کو آپ ساتھ نہ بٹھائیں، جب شرجیل میمن اور ڈاکٹر عاصم جیسے کرمنل لوگوں کو آپ پروٹیکشن نہ دیں اور پارٹی کے عہدوں پہ نہ رکھیں، اور جب نیب بلائے تو کور کمانڈر کے گھر اور جی ایچ کیو کے گراؤ کی دھمکی نہ دیں، اور یہ چیزیں اور بہتر ہو سکتی ہیں جب آپ سیلف اکاؤنٹیبلٹی پیدا کریں، جب اپنے پولیٹیکل پارٹیز کے بیچ میں آپ لوگوں کو انکریج کریں کہ وہ آپ سے سوال پوچھ چکے ہیں اور آپ اس کا جواب دیں۔ جب آپ کے ورکرز آپ کو سوال کریں کہ یہ لندن فلیٹس آپ نے کہاں سے لیے اور اس کی رسیدیں کیا ہیں، جب آپ کے ورکر آپ سے سوال کریں کہ یہ بلاول ہاؤسز سارے ملک میں جو پھیلے ہوئے ہیں اور آپ کی جائیدادوں کی جو ڈنڈورا پیٹا ہوا اس کا ذرا پارٹی کو حساب دیں، اس وقت حالات ٹھیک ہوں گے۔ اور جب آپ کے ورکر آپ کو کہیں گے یہ منی لانڈرنگ کے کیسز جو ہیں، یہ مقصود چپڑاسی یا دوسرے اربوں روپے آئیں، یہ کہاں سے گئے ہیں اور آپ کے اکاؤنٹ میں کیسے آ گئے، اس کی جواب دہی جب آپ کریں گے تو حالات پھر ٹھیک ہوں گے۔ اور پھر جب آپ کے ورکر، پولیٹیکل ورکر جب تک نہیں کویشچن کریں گے، حالات ایسے ہی رہیں گے۔ جب آپ کے پولیٹیکل ورکرز آپ سے پوچھیں گے کہ یہاں تو ملکی مفاد نہیں تھا تو ہم نے اپنے ذاتی مفاد کے لیے یہ حالات کیوں کریٹ کیے، اس وقت تک بھی حالات ٹھیک نہیں ہوں گے۔ تو ناظرین اکرام، میں یہ کہنا چاہتا ہوں پولیٹیکل پارٹیز ہمارا فیوچر ہیں، ان کو اپنا بیگیج بہتر کرنا ہے۔ اس بیگیج کو بہتر کرنے کے لیے یہ جو چیزیں میں نے بتائی ہیں یہ ہم میں ایچنگ کریٹ کرتی ہیں، ہمارا مائنڈ سیٹ چینج کرتی ہیں، اور ہمارے اندر ایک ابال اٹھتا ہے کہ یہ ساری غلط چیزیں یہ کر رہے ہیں، تو ہم کیسے ان کے پیچھے لگیں۔ اگر آپ نے ہمیں اپنے پیچھے لگانا ہے اور اس پاکستان کے مستقبل کو اچھا کرنا ہے، میں آپ سب سے درخواست کرتا ہوں کہ ان چیزوں کو چھوڑ دیں۔ جب آپ چھوڑیں گے، سیلف ایگزامپل دیں گے، آپ گولڈا میئر کی طرح، آپ سنگاپور کے پرائم منسٹر کی طرح، آپ مارگریٹ تھیچر کی طرح، آپ اینجلا مارکر کی طرح، اور آپ ماؤ زے تنگ کی طرح، تو پھر آپ راک سالڈ پائیں گے ساری نیشن کو اپنے ساتھ، جو آپ کے ساتھ تھک اینڈ تھن میں اور ویٹ اینڈ ڈرائی میں چلنے کے لیے تیار ہوگی۔ آخر پہ میں یہ کہنا چاہتا ہوں چاند اشعار آپ کی خدمت میں۔ وفا کے خوگر وفا کریں گے یہ طے ہوا تھا، وطن کی خاطر جییں مریں گے یہ طے ہوا تھا، وقت ہجرت قدم اٹھیں گے جو سوئے منزل، تو بیچ رستے میں دم نہ لیں گے یہ طے ہوا تھا، تمام دیرینہ بستیوں سے گریز کر کے نئے وطن کو وطن کہیں گے یہ طے ہوا تھا، خدا کے بندے خدا کی بستی بسانے والے خدا کے احکام پر چلیں گے یہ طے ہوا تھا۔ اپنے آپ کو ٹھیک کیجئے، اپنے آپ کو کلین کیجئے، ٹرائی ٹو بیکم اے لیڈر، اور آپ دیکھیں گے یہ نیشن آپ کے ساتھ کھڑی ہوگی اور آپ کو سول سپرمیسی کا دوبارہ کہنے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ اپنا خیال کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔